चला लिखना करता है, हाँ लिखना। हम देखते हैं 120 की जमात भी थे पैकिंग बॉस का लिख था, वहाँ पे बहुत सारी बहनें मुकद्दसा मरियम भी उस ग्रुप में थी, उस टीम में थी, लेकिन वो सब की सब क्या होगी, वो रूह कुदस की कुदरत से भर गई और वो क्या आसमानों में दुआ करने लगी। और आज अक्सर हमें कहा जाता है कि बहनें खिदमत नहीं करना नहीं कर सकती, उनका मस्जिद में बोलना नहीं चाहिए, वो मस्जिद में खड़ी होकर कलाम नहीं सुना सकती। मेरी बहनों, क्योंकि अगर हम खुदा के लोग हैं, अक्सर मुझे जब पास्टर या कोई भी ऐसा शख्स बात करता है, मैं अपनी लाइफ के बारे में बताना चाहती हूँ कि मैं जब खुदा की खिदमत में आई, अपनी हिस्ट्री बयान करना चाहती हूँ कैसे खुदा ने मुझे अपनी खिदमत के लिए चुना और कैसे खुदा ने मेरा वसीला से एक फौज को तैयार किया, एक टीम को तैयार किया ताकि हम उसकी खुशखबरी दें। हालेलुया। मैं बचपन ही से मुझ पर अबलीस का अटैक था, बुरी तस्वीरों ने मुझे जगना हुआ था, काली परियों का साया, देवी माता की तस्वीरों का साया। गौर से सुने, यकीनन आज आपका ईमान मजबूत होगा। इस तरह पुलिस ने मुझे जकड़ा हुआ था बचपन ही से, तो जैसे जैसे बड़ी होती गई वैसे वैसे पुलिस ने मुझ पर अटैक करना शुरू कर दिया। फिर मैं हॉस्टल चली गई, मेरी फैमिली खुदा से दूर थी, ये खुदा के साथ नहीं चलते थे। मैं हॉस्टल चली गई, मुझे हॉस्टल छोड़ा है, वहां पे क्या हुआ है, है घर वाले मिलने के लिए ना आ सके, तो मैं रो रही थी। मैंने कहा ये मुझे मिलने नहीं आए, तो देवी माता की तस्वीर एक लड़की की रूप में वो मेरे पास आई, उसने कहा उसने फ्रेंडशिप करोगी। मैंने कहा जी, मैंने समझा कि शायद किसी के साथ विजिट है, शायद लड़की किसी के साथ आई है, लेकिन क्या हुआ कि उसके साथ फ्रेंडशिप की रात के टाइम वो सातों की सातों तस्वीरें मुझे नजर आना शुरू होगी और मुझे देवी माता के दाने निकल आए, इस कदर दाने निकले कि मेरी आंखें नहीं खुलती थी, मेरी खराब हो चुकी कि मुझे सिस्टर ने घर भेज दिया। जब मैं घर आई तो पानी का गिलास हाथ में पकड़ा और एकदम मुझ पर जुओं की बारिश होना शुरू होगी, पानी में जुए, कपड़ों पर जुए, बिस्तर पर जुए ही जुए, और मेरे घर वाले परेशान हो गए, वो ऐसे शॉपर में डाल दे और वो पानी में बहा देते थे। इतनी बड़ी मुझ पर मुसीबत आई कि कैसे पुलिस ने मुझ पर अटैक किया, खाने में जुए, कपड़ों में जुए, बिस्तर पर जुमे ही जुमे, और फिर किसी ने मेरे घर वालों को कहा इसको किसी पंडित के पास लेकर जाएं, और वो मुझे किसी पंडित के पास लेकर गए, उन्होंने वो पानी पढ़ के दिया, उन्होंने कहा आप ये पिए और आप ठीक हो जाएंगी। मैंने वो पानी पिया, उसके साथ आने कम होंगे। उसके बाद फिर मैं उसके पास गई, उसने वो धागा दिया, उसने कहा ये गले में डाल ले आप ठीक हो जाएंगे, और मैंने कहा मैंने इसको नहीं डालना, यूं ही मैंने कहा कि मेरी जुबान के दरमियान से खून बहना शुरू हो गया और मैं बड़ी परेशान हुई, मैंने कहा कुछ जख्म थी मुंह में, कुछ क्यों खून बह रहा है, यूं ही मैंने कहा ठीक है मैं गले में डाल लेती इस धागे को। जब उस धागे को मैंने गले में डाला और मैंने कहा इसकी क्या जरूरत, उसने कहा देवी माता आपसे प्यार करती तो आपको कभी नहीं छोड़ेगी, ये सारी जिंदगी आपने ये धागा गले में डालना है। जब मैंने वो धागा गले में डाला तो घर आई तो मेरा दिल किया उंगली में डालने सात दफा घुमाना शुरू कर दूं, मैंने उस धागे को उंगली में डाला और सात दफा घुमाना शुरू कर दिया तो देवी माता की तस्वीर मेरे अंदर हाजिर होगी, और जब उसकी तस्वीर मेरे अंदर हाजिर होती थी मेरे हाथ टेढ़े हो जाते थे, मेरे घर से गुलाब के फूलों की खुशबू आती थी, और फिर 24 घंटे उस देवी माता की तस्वीर मेरे
اندر اس کی حاضری جاتی تھی. میرا رسم اور رواج میری زندگی سب ہندوؤں کی طرح ہو چکی تھی. اور پانچ چھ سال تک وہ دھاگا میرے گلے میں رہا. مئی کی پانچ کو دانے نکلے, ہر سال مئی کی پانچ کو مجھے دانے نکلتے تھے. ایک دن میرا دل درد آ گیا, میں نے کہا مجھے اس دھاگے کو نہیں پہننا. میں نے اس کو اتارا اور میں نے اس کو رکھ دیا اور میں نے کہا اس کو پانی میں بہا دے. تو گھر والوں نے اس کو پانی میں بہا دیا. یوں ہی وہ دھاگا اتار کے پانی میں پھینکا تو مجھے اس نے پاگل کر دیا. یہاں کے مجھے ہنسنا تو دو دو تین تین گھنٹے ہنستے رہنا, اور اتنی دور دور میری ہنسنے کی آواز آنی. رونا تو دو دو گھنٹے روتے رہنا, اور میرا منہ بند نہیں ہوتا تھا, پکڑ پکڑ کے بند کرتے تھے. میرا منہ کھلا رہتا تھا ہنس ہنس کے ہنس ہنس کے. اتنی بری کنڈیشن ابلیس نے کی. پھر کسی نے کہا کسی کے پاسٹر کو بلائیں. پاسٹر آئے تو آپ کنوں نے بہت چلے گئے. اس کے بعد کیا ہوا کہ پولیس نے مجھے اذیتیں دینا شروع کر دی. پھر کار کا کی بری تصویر میں میرے حاضر اندر حاضر ہونا, اور میری ساری زبان باہر نکل آتی تھی, اور میرا رنگ کالا ہو جاتا تھا. میرا منہ کان کی طرف کر دیا, میرا منہ ٹیڑھا کر دیا پولیس نے. اتنی ابلیس نے مجھے اذیتیں دی, اتنے دکھ ابلیس نے مجھے دیے. تو جیسے جیسے ابلیس مجھ پر اٹیک کرتا رہا, ویسے ویسے میں اذیت میں بڑھتی گئی. ابلیس کی تقسیموں دنیا جہان کی بدوڑے میرے اندر آ گئی. جب کالکا کی تقسیم یاد ہونا, میرا سارا خون پی لینا, ایک دم میرا رنگ پیلا سرد ہو جاتا تھا. ابلیس نے میرے منہ پر تھپڑ مارنے جیسے کوئی میرے پاس پیڈل کو آواز آنی, لیکن نظر نہیں آنا, اور میرے منہ پہ نشان پڑ جاتے تھے. پھر میرے منہ کسی اسی پنڈت کے پاس لے گئے کہ آپ اس کے لیے دعا کرو ٹھیک ہو جائے. اس نے کہا اب اس کے لیے دعا نہیں کر سکتا, اس کے اوپر دم نہیں کر سکتا, یہ شباس رکھ کے دربار پہ چھوڑا ہے, وہیں پہ ٹھیک ہو جائے. اور میرے ابو کی آنکھوں میں آنسو آئے. اس نے کہا میں اپنی بیٹی کو نہیں چھوڑ کے آؤں گا. اور اس قدر مجھ پر پولیس نے اتنی اذیتیں دی, میرا سر نیچے ہوتا تھا, میری ٹانگیں اوپر ہوتی تھی, الٹا لٹکا دیتا تھا پولیس مجھے. چیئر میں بیٹھنا تو زور زور سے چیئر بجانا, اور ان کے بھجن گانے, اور میرے ہاتھ سویل ہو جاتے, خون بہتا تھا. میری ماں جب میرے ہاتھ پکڑنے اور رونا, اس نے کہنا کتنی اذیت ہے. ابلیس نے کیا کرنا, جھوٹی دروانی اور زور زور سے نیچے پاؤں مارنے, اور میں نے اتنی زور زور سے پاؤں مار دی, میرے پاؤں سے خون بہنا شروع ہو جاتا, میرے پاؤں پھٹ جاتے تھے, درد ہوتی تھی, سویلنگ ہو جاتی تھی. اتنا ابلیس نے مجھے تنگ کیا. دنیا جہاں کی بیماری ابلیس نے مجھے لگا دی, بہت سارے دکھ دیے. اور ایک دن ابلیس نے کیا کیا, ریڈ مرچیں پکڑی اور میری آنکھوں میں میرے ناک میں ڈال دی. اور جب میری آنکھوں میں ناک میں مرچیں ڈال دی, میں رو رہی ہوں, چلا رہی ہوں, میرے اوپر دعا بھی کرے, لیکن کوئی خادم دعا کرنے نہیں جاتا تھا. جس قوم میں رہتی ہوں اس قوم میں 8 سے 9 چرچ ہیں. اور وہ پاسٹر کیا کہتے تھے, ناتھی کا وہ بہت پارا ہے. کوئی خاتہ میرے اوپر دعا کرنے نہیں آتا تھا, اور میں بڑا روتی تھی, کیا ایسی غلطی ہو چکی ہے. میرے گھر والے روتے تھے. گواہی اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں تاکہ آپ کا ایمان بڑھے. جو میری بہن میری بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں, اس قدر ابلیس نے مجھے ایک اذیت دی. ابلیس نے میری آنکھوں میں بچے ڈال دیے, لیکن پاسٹر دعا کرنے نہیں آیا. اور میری گھر والے رو رہے ہیں کہ کوئی آئے دعا کریے, اگر کسی پاسٹر کو بات کرنی اس نے دعا نہ کرنی. پھر میرے ابو کسی سریت کے پاس لے گئے, اس نے بھی مجھے اتنا مارا, ابھی تک میری ہڈیاں درد کر رہی ہیں جتنی میں نے پاسٹروں سے مار کھائی اور پیروں سے مار کھائی, اور مجھے شفا نہ ملی. پھر اتنا پولیس نے
मुझे पागल कर दिया कि मैं कीड़े मकोड़े मार के खाती थी, मक्खियां मार के खाती थी, इतनी मेरी पटिशन खराब हो चुकी। फिर मेरे घर वाले मुझे किसी पागल खाने ले गए, वहां पे छोड़ गए और डॉक्टरों ने वो जो ड्रग लगाते दिमाग वो मशीन लगा देते ताकि ठीक हो जाए, लेकिन उसके साथ भी मुझे कोई फर्क ना पड़ा। काफी देर में वहां पे रही और मेरी कंडीशन और ज्यादा खराब होती गई। फिर मेरा घर भर गया, दुआएं दुआएं आराम ना आया, फिर मेरी कंडीशन और ज्यादा खराब हो गई कि मुझे पता नहीं चलता था कि मैं अपनी इसमें मुझे असीयत लेना शुरू कर दी और कीड़े मकोड़े मार के खाती होती थी। और मैं कहती थी खुदावन मेरा सेहत जाग रहता था, लेकिन जो प्लीज मुझे असीयत दे रहता था और मैं खुदा से ही कहती थी कि खुदावन कब मुझे रुहाई मिलेगी। और मैं कुछ बेबस थी, कुछ कर नहीं सकती थी, लेकिन अब्लीस ने मुझे इतनी असीयत दी मैं बता नहीं सकती। जब भी मैं कहीं दुआई सुनाती हूँ तो मेरी आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाते हैं। अब्लीस ने इतना तंग किया, एक दिन अब्लीस ने चूहे मार दुआई पकड़ के मुझे खिला दी ताकि मैं मर जाए, और जब चूहे मार दुआई खा ली तो उसके साथ भी मुझे कुछ नहीं हुआ। और खुदा ने अपने जलाल को जाहिर करना था मेरी जिंदगी के अंदर। खुदा ने अपनी शरीर पर जो छू और पर पड़े तेरा पाप के मुताबिक चले, रूह को स्नान करे, ये कलीसिया ये फैले तेरे जलाल में रखी जाए और तेरी शुरू जुदाई करे, छू और चले यीशु के नाम में। आमीन। इस तरह हम अपनी आंखों को बंद रखेंगे, बाकी सारी दुआ में शरीक होंगे। अरे हमारे बाप जो आसमानों पर है,